हेलो व्यूवर्स, मेहंदी का ये लेसन नंबर 10 है। मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त से डिज़ाइन में जो ट्रिक्स यूज़ होते हैं वो बनाना सिखाऊंगी। बहुत ही आसान है और बहुत ही पत्तियाँ, नोकीली नोक वाली पत्ती जो है वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुई है, इसलिए मैंने ये डिज़ाइन चूज।
کیا کریں اور امپروو کیا کریں. اور لازمی جو ہے وہ آپ اپنی جتنا بھی ورک ہے وہ اگر آپ میرا فالو کر رہے ہیں تو وہ میرے ساتھ شیئر کریں, نیٹ سے دیکھیں, یوٹیوب سے دیکھیں. بہت اب تو بہت زیادہ آسانی ہو گئی ہے کہ